बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सिलेबस है वो पढ़ रहे हैं और उसकी आज 9वीं क्लास है। सही बोल रहा हूँ मैं? 9वीं क्लास है ना, आज 9th क्लास है ना जी। तो शर्म व हया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना ज्यादा हया के साथ जिंदगी गुजारते थे, वो अभी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, देखिए जी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही शर्मीले थे। रास्ता, गली और बाजारों में चुपचाप चलते। बदन का जो हिस्सा कपड़ों से छुपाने के लायक होता, उस पर बड़ा ध्यान रखते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठट्टा लगाकर नहीं हंसते थे। ठट्टा लगाकर बोले तो हा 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 बोल जोर से हंसते ना, तो वैसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं हंसते थे। हाजात से फारिग होने के लिए इतनी दूर निकल जाते हैं कि कोई देख ना सकता। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर पेशाब या पाखाने की जरूरत पड़ती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त तो ये मॉडर्न लेटरिन्स वगैरह नहीं थे, जंगलों में जाना पड़ता था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अंदर चले जाते थे। यानी इतना ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शर्म हया का ख्याल रखते थे। कभी कभी 3-3 मील दूर चले जाते। कभी कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3-3 मील दूर तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खज़ा हाजत के लिए चले जाते। उस वक्त अरब में घरों के अंदर पाखाने बनाने का रिवाज ना था। उस वक्त ये जो मॉडर्न लेटरिन है उसका कोई रिवाज नहीं था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन की वो बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन की वो बात सब जानते हैं कि जब काबे की मरम्मत होने लगी, यानी काबतुल्लाह को जब रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा था, उसकी रिपेयरिंग की जा रही थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बच्चों के साथ पत्थर ढोते थे। पत्थर ढूंढने में पत्थर ढोने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे छील गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बच्चे थे, तो उस वक्त काबतुल्लाह की रिपेयरिंग चल रही थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ जो पत्थर होते ना, वो ढो को उठाले को लाते थे। उस वक्त क्या हुआ बोले तो, वो पत्थर उठाने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कंधे थे वो छिल गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास ने देखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तहबंद, तहबंद बोले तो नीचे बंधने का कपड़ा, तहबंद खोलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर रख दिया। वो खोल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खांधे के ऊपर रखता है। अब जो आपने अपने आप को नंगा देखा तो शर्म के मारे बेहोश होकर गिर पड़े। मामूल से क्या बोले थे हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा है। इन्हों क्या देखे बोले तो, बच्चा ये पत्थर डायरेक्ट खांदे के ऊपर रख लेने की वजह से खांदा छिल गया ना बोल को। छोटे बच्चे, अब छोटे बच्चों को वो पैंट का इसका उसका क्या भी ज्यादा ख्याल नहीं करते ना, तो उनके चचा क्या करे बोले तो, नीचे का जो कपड़ा था वो खोल को लपट के यहाँ रखे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उससे इतनी शर्म आई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे का हिस्सा खुला देख को बेहोश होकर गिर गए। उस जमाने में बच्चे तो बच्चे, बड़ों में भी इतनी शर्म नहीं थी। बहुत से लोग तो नंगे होकर काबा का तवाफ करते थे। कोई ना समझ कोई ना समझ सका कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों बेहोश हो गए। किसे भी समझ में आनी नहीं, कई को बेहोश हो गए। सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होश में लाने की तदबीर करने लगे। आपको जरा होश आया तो आपकी जबान से निकला मेरा तहबंद। फर्स्ट जर्रा होश आते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्स्ट क्या बोले, मेरा जो तहबंद है वो कहाँ है, मेरा तहबंद मेरा तहबंद। अब सब लोग समझे कि आप क्यों बेहोश हो गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहबंद बांधा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहबंद बांधा गया। अब सब लोग समझे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों बेहोश हो गए थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تہبند باندھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھیں کھولی، اٹھے اور پھر کام کرنے لگے. کیسے شرمیلے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شرم حیا تھی. ٹھیک ہے جی. یہاں تک ایک ٹاپک کمپلیٹ ہو گئی. ابھی آ کر نیکسٹ ٹاپک کیا بولے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گھمنڈ نہ تھا. ہمارے نبی کو گھمنڈ ہرگز بھی نہ تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری رسول بنایا. سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دی. اللہ نے آپ کو سارے عرب کی حکومت عطا فرمائی. لیکن آپ میں غرور، آپ میں گھمنڈ اور غرور ذرا بھی نہ تھا. آپ گھر کا کام کاج خود ہی کر لیتے، بازار سے سودا لے آتے، دوسروں کا سودا بھی لا دیتے، دودھ خود دوہ لیتے، خود دودھ آپ نتاتے تھے. ٹوٹی جوتیوں کو خود ہی گانٹ لیتے. یعنی چپل اگر ٹوٹتا تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے ہاتھوں سے ریپیری کر لیتے. غریبوں اور غلاموں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا لیتے. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے. لوگ آپ کو دیکھ کر ادب سے کھڑے ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. ساتھ ہی یہ فرمایا جو شخص یہ پسند کرے کہ لوگ اس کی تعظیم میں، یعنی اس کی عزت میں، اس کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں ڈھونڈے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تو پسند نہیں کرتے تھے کہ آپ کو دیکھ کر اگر کوئی کھڑا ہوا تو آپ ناراض ہوتے تھے. ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ لوگ اسے دیکھ کر کھڑے ہونا بلکہ اس کی خواہش ہوتی نا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ وہ اپنی جگہ جہنم میں ڈھونڈ لے جو ایسا چاہتا انہیں. ایک بار کیا ہوا بولے تو کچھ لوگ ملنے آئے. انہوں نے کہا آپ تو ہمارے مالک ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مالک تو بس اللہ ہے. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو غور کرو. اللہ کے نبی کتنا زیادہ ہم لوگوں کو توحید کا درس دیں، کتنا زیادہ اللہ کے معاملے میں احتیاط برتنے کا سبق اللہ کے نبی ہمیں سکھا رہے. آج کل کیا ہے بولے تو لوگ ہر ایرے غیرے کو خدا کا درجہ دیتی، پھر کیا بولتے بولے تو نہیں بھائی ہماری نیت الگ، وہ الگ یہ الگ. نہیں، کچھ بھی معاملہ توحید کا مسئلہ اتنا اہم مسئلہ ہے کہ اس میں رتی برابر بھی چانس لینے کو ہم لوگوں کو موقع نہیں ہے. ٹھیک ہے، مالک تو بس اللہ ہے. اللہ کے نبی بولے مالک تو بس اللہ ہے. ایک پاگل عورت آ گئی اور کہا اے محمد مجھے تم سے کام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے. وہ آپ کو یہ گلی میں لے گئی، زمین پر بیٹھ گئی، آپ بھی زمین پر بیٹھ گئے. اس نے جو کچھ کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اطمینان سے سنا اور اس کی حاجت روائی کی، اس کی جو ضرورت تھی وہ پوری کرے. پھر جب وہ اٹھ کر چلی گئی تو آپ اٹھے. کتنا سمپل تھے بولے تو اللہ کے نبی. ایک دیوانی عورت آ کو اللہ کے نبی کو ہاتھ پکڑ گئے، تیرے سے کام ہے آ بولے تو سیدھا چلے گئے. جا کو روڈ میں ایک گلی میں نیچے بیٹھ گئی تو اللہ کے نبی اس کے ساتھ نیچے بیٹھے. اس کے بعد اس کی کیا ضرورت تھی کہ وہ ضرورت پوری کر کو اللہ کے نبی انہیں جانے کے بعد آئے. اتنا زیادہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معمولی آدمی تھے. معمول سے آج کل کیا ہے ہم لوگ دیکھتے ذرا بڑے مقام کو پہنچنے کے بعد ہمارے آس پاس چار لوگ آ رہے تھے، کون تو ہم نے چھینا کا تو پہلے ان کو پار کر کو آنا، ایسا ہمارا معاملہ ہو جاتا ہے. لیکن اللہ کے نبی کو اللہ پورے عرب کی بادشاہت دیا تو بھی اللہ کے نبی کبھی بھی گھمنڈ نہیں کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا اور جب شہر میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک خچر پر سوار تھے. خچر بولے تو گھوڑے سے چھوٹا، گدھے سے بڑا. ٹھیک ہے، یہ خچر پر سوار تھے جس کی لگام کی جگہ کھجور کی چھال بندی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے. اب معمول سے فتح کر کو مکے میں داخل ہو رہی، کیسا داخل ہونا؟ زبردست گھوڑے پہ پوری شان سے آنا. لیکن اللہ کے نبی ایک معمولی سی خچر پر سوار ہو کر، سر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھکا ہوا تھا اور آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے داخل ہو رہے تھے. ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک ساتھی کے گھر گئے. آپ کو دیکھ کر کچھ بچیاں آ گئی. وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر بچیاں بھی آ گئی. ان میں سے کسی نے ایک شعر پڑھا. معمول سے شعر بولتے، پوئٹ بولتے نا،
शेर पढ़ा। उसका मतलब ये था हमें एक ऐसा रसूल है जो कल की बातें जानता है। वो शेर का मतलब क्या था बोले तो हमारे नबी को सबा क्या होता कहने का मालूम होता कहने का मतलब उसका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो शेर सुने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये शेर सुना तो उसे पढ़ने से फौरन रोक दिया, क्योंकि कल की बातें अल्लाह के सिवा कोई जानने वाला नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे बेटे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इब्राहिम रजी अल्लाह ताला, जिस दिन अल्लाह को प्यारे हुए उस दिन सूरज सूरज ग्रहण था। उस दिन वो सूरज ग्रहण बोलते ना वो था। किसी ने कुछ इस तरह की बात कही कि नबी के बेटे के गम में सूरज को ग्रहण लग गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो फरमाया गलत है, सूरज और चांद में ग्रहण लगना खुद अल्लाह के हुक्म से होता है, किसी की मौत और जिंदगी से ऐसा नहीं होता, बोलकर अल्लाह के नबी क्लियर कर दिया। एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू फरमा रहे थे, कुछ सहाबा ने आपके वजू के लिए आपके वजू किए हुए पानी को हाथों में ले लिया और अपने चेहरे पर मलने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम ये क्यों कर रहे हो ऐसा, ये मेरे वजू का पानी लेकर हाथ कई को मल लेते। उन्होंने बताया कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत ऐसे कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत में ऐसा करते हैं मुझको बोले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया कि जो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करना चाहे उसे चाहिए कि सच बोले, अमानतदार बने और पड़ोसी के साथ पड़ोसी के साथ अच्छा बर्ताव करे। यहाँ पे कुछ कट हुआ है, मैं ऐड कर दूंगा। पड़ोसी के साथ अच्छा रहे। एक बार किसी ने बात करते करते कह दिया कि जो खुदा चाहे और जो आप चाहे, जो अल्लाह चाहे जो अल्लाह के रसूल चाहे बोल को बोले। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने मुझको खुदा के बराबर उसका साझी बना दिया, उसका पार्टनर बना दिया। कहो कि जो खुदा चाहे, खाली अल्लाह जो चाहे बोल को बोलो, रसूल से क्या भी नहीं होता। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बोल दिए कि अल्लाह करने वाला है, मैं अल्लाह का पार्टनर नहीं हूं, तुम्हें मेरे को अल्लाह का पार्टनर बनाते हैं क्या, बोल को अल्लाह के नबी उसको मना करे। कैसी अच्छी बातें बताते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप में जरा भी तो घमंड ना था। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने सिंपल थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल घमंड नहीं करते थे। उसके ताल्लुक से ये 2 टॉपिक्स आज हम लोग पढ़े, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से समझिए और अगर कुछ डाउट हो तो पूछ सकते हैं। अल्लाह से दुआ फरमाए कि अल्लाह हमें भी अपने नबी के अखलाक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारे अंदर भी आजिज़ी, तवाज़ु और सिंपलिसिटी अल्लाह हमारे अंदर भी पैदा फरमाए। घमंड से अल्लाह हम तमाम की हिफाजत फरमाए।